बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने तमाम दोस्तों को चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस ख्वाब की ताबीर बताऊंगा वो है ख्वाब के अंदर बिल्ली को मुख्तलिफ हालतों में देखना। तो बिल्ली को ख्वाब में देखने की मुख्तलिफ हालतें ऐसी हो सकती हैं कि ख्वाब में बिल्ली को सफ़ेद रंग का देखना, काले रंग की देखना, भूरे रंग की देखना, सुर्ख रंग की देखना, बिल्ली को घर में देखना, बाहर देखना, बिल्ली को बच्चों के साथ देखना, घर वाली पालतू बिल्ली को देखना, बिल्ली को लड़ाई झगड़ा करते देखना, बिल्ली को काटते देखना वगैरह। तो इसी तरह मुख्तलिफ सूरतों की मुख्तलिफ ताबीरें हैं जो मैं इस वीडियो में बयान करूंगा। अगर आप इन सारी ख्वाबों की मुख्तलिफ यानी कि बिल्ली के रिलेटेड अगर आप कोई भी आपका ख्वाब है और आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें। अगर आप ख्वाब में काले रंग की बिल्ली देखते हैं तो ये माल के चोरी होने, कसरत से रंज पाने, बीमार होने और किसी मुसीबत के आने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में सफेद रंग की बिल्ली देखे तो ये नौकर या नौकरानी से रंज पहुंचने, बदकारी करने और हासदों से हसद पाने की निशानी है। और अगर इसी तरह ख्वाब में कोई सुर्ख रंग की बिल्ली देखे तो यह लड़ाई झगड़ा होने, दुश्मन से गुजंद पहुंचने और नाहुसत पाने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में भूरे रंग की बिल्ली देखे तो या भूरे रंग की या मटियाले रंग की बिल्ली देखे तो यह तुहमत के लगने, मुश्किलात पाने, चोरी होने और लड़ाई झगड़ा होने की निशानी है। और अगर इसी तरह आप ख्वाब में जर्द रंग की बिल्ली देखते हैं तो यह बीमार होने, चोरी होने और चुगलखोर से तकलीफ पहुंचने की निशानी है। अगर कोई ख्वाब में यह देखे कि उसने मिले जुले रंगों वाली बिल्ली को देखा है तो इस ख्वाब की ताबीर यह होगी कि यह दुश्मन से गुजंद पहुंचने, चोरी होने, नौकर या चुगलखोर से तकलीफ पहुंचने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में मासूम सी बिल्ली देखते हैं तो ये इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये घर की चोरी होने की इलामत है। और अगर आप ख्वाब में नीली आंखों वाली बिल्ली देखते हैं तो ये मकरो, फरेब पाने और धोखा पाने की दलील है। अगर आप ख्वाब में बिल्ली को बच्चे देते हुए देखते हैं या बच्चों के साथ देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि आपने ख्वाब में जितने बच्चों के साथ बिल्ली को देखा है या जितने बच्चे देते हुए देखा है उसी हिसाब से आप चुगलखोरों से रंज पाएंगे और आप हासदों के हसद से बचेंगे नहीं, बल्कि उसमें हसद में आपको हासदों का हसद पहुंचेगा। आपको नौकर या नौकरानी से परेशानी उठानी पड़ेगी और आप खुद रंजो गम में मुब्तला होंगे। और इसी तरह अगर आप ख्वाब में बिल्ली को बच्चे देते हुए या बिल्ली को बच्चे देने पर खून ज़दा देखते हैं तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये माले हराम खाने, लड़ाई झगड़ा होने, चोरी होने, बीमार होने और हराम कारी करने की दलील है। और अगर आप ख्वाब में बहुत सारी बिल्लियां देखते हैं तो ये रंजो गम पाने, चुगलखोर से तकलीफ पहुंचने, नौकर या नौकरानियों से परेशान रहने की निशानी है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने ख्वाब में पालतू बिल्ली या जो आपने अपने घर में बिल्ली पाली हुई है उसको देखते हैं, अगर आप ख्वाब में पालतू बिल्ली को पुरसकून हालत में देखते हैं तो ये शरीके हयात से फायदा हासिल होने, चोरी से बचने और रंजो गम के दूर होने की दलील है। और अगर आप ख्वाब में अपनी पालतू बिल्ली को पुरसकून हालत में नहीं देखते हैं तो ये घरेलू तनाज़ा होने और रंजो गम पाने की निशानी है। अगर आप ख्वाब में बिल्ली के साथ खेलते हैं तो ये दुश्मन को दोस्त बनाने, लड़ाई झगड़े से बचने और हासदों के हसद के दूर होने की निशानी है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर ये देखे कि वो बिल्ली को अपनी तरफ आते हुए देखता है या बिल्ली को हमला करते हुए देखता है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये बीमारी में मुब्तला होने, लड़ाई झगड़ा के करने, किसी फसादी औरत से तकलीफ पहुंचने और किसी मुसीबत के आने की दलील है। अगर कोई ख्वाब में बिल्ली को जाते हुए देखे या बिल्ली को खुद का हुक्म मानते हुए देखे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये चुगलखोरों और हासदों से बचने,
اگر صاحب خواب کسی مرض میں مبتلا ہے تو اس سے شفا پانے، صاحب خواب کو خوشی حاصل ہونے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر بلی کا بچہ یا بچے دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ پریشان ہونے، دشمن سے واسطہ پڑنے، حاسدوں سے حسد پانے اور نوکر یا نوکرانیوں سے رنج پانے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی انسان خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے بلی کا دودھ پیا ہے تو صاحب خواب مال حرام کھائے گا اور بدکاری کرے گا اور کسی بیماری میں مبتلا ہوگا۔ اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے بلی کو مار دیا ہے یا ہلاک کر دیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ رنج و غم کے دور ہونے، چوروں اور دشمنوں پر فتح حاصل ہونے۔ اگر صاحب خواب کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس سے شفا یاب ہونے اور آرام و راحت پانے کی دلیل ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت، لڑکا یا لڑکی خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے بلی کو دیکھا ہے اور ڈر گیا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ خواب دیکھنے والا کسی بیماری میں مبتلا ہوگا اور خواب دیکھنے والا رنج و غم پائے گا یا اس کے گھر میں چوری ہونے کی علامت ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے بلی کو کوئی چیز کھاتے ہوئے یا لے کر جاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ اگر آپ نے بلی کو اپنے گھر میں چیز دیکھی ہے، کھاتے ہوئے یا لے جاتے ہوئے دیکھا ہے تو یہ گھر کی چوری ہونے کی اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ نے خواب میں یہ دیکھا ہے کہ بلی نے باہر سے کوئی چیز کھائی ہے یا باہر سے کوئی چیز لے کر جا رہی ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ باہر کی چوری ہونے اور بیماری میں مبتلا ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں بلی کو اپنے گھر آتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یہ گھر کی چوری ہونے، فسادی عورت سے فساد پانے اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے۔ اور اسی طرح اگر کوئی خواب میں یہ دیکھے کہ بلی کو اپنے گھر سے جاتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ اگر صاحب خواب کسی مرض میں مبتلا ہے تو اس سے خلاصی پائے گا، اگر کسی رنج و غم میں مبتلا ہے تو رنج و غم سے نجات ملے گی اور صاحب خواب کو چغل خوروں یا حاسدوں سے نجات ملے گی۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے خواب میں بلی کو مردہ حالت میں یا مرا ہوا دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دشمنوں اور چغل خوروں یا حاسدوں پر فتح حاصل ہونے، بیماری سے شفا پانے، رنج و غم کے دور ہونے اور آرام و راحت پانے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں بلی کو زخمی حالت میں دیکھتے ہیں یا بلی کو بیمار دیکھتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ حاسدوں کے حسد سے بچنے، دشمن پر فتح حاصل ہونے، چغل خوروں اور لڑائی جھگڑا سے بچنے کی دلیل ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کی آپ کو سمجھ آئی ہوگی اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس ویڈیو سے کچھ مختلف ہو، کچھ ہو سکتا ہے لازمی تو نہیں سیم ٹو سیم ہو۔ تو آپ اپنے اگر خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جائیں، اپنا خواب کمنٹ کریں گے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو جلد از جلد آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے رپلائی کیا جا سکے۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضی یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، جس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ ہماری آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے گا۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔